अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बच्चों, उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग खैर वाफियत से होगे और खूब मेहनत से दिल लगा करके हमेशा की तरह पढ़ रहे होगे। चूँकि मैं ये मानता हूँ कि एक तालिब इल्म पढ़े ना, ऐसा मुमकिन ही नहीं। तो फिर चलो शुरू करते हैं। एक मजमून, हिंदुस्तानी आइन के मेमार, आर्किटेक्ट ऑफ दिस कॉन्स्टिट्यूशन, जिसको डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के नाम से हम सब लोग जानते हैं और प्यार से बाबा साहब कहते हैं। एक ऐसी शख्सियत, एक ऐसा व्यक्तित्व जिनके नाम में ही आदर भाव है, इज्जत है, सम्मान है, और जिनके नाम से ही कह लीजिए कि दिल में एक अलग तरीके से मोहब्बत जाग उठती है। एक ऐसा शख्स जिसने समाज में ऊंच नीच देखा हो, सहा हो, और फिर सिर्फ सहा नहीं हो बल्कि उनको बदलने के लिए जो एक बड़ी प्रतिज्ञा उन्होंने लिया और फिर उसके बाद जो कुछ हालात उनके साथ पेश आए, वो सब कुछ एक शख्सियत में पिन्हा है, एक शख्सियत में मौजूद है। लिहाजा आज हम उन्हीं शख्सियत के बारे में पढ़ेंगे, जानेंगे। हालांकि मैं ये मानता हूँ कि इस मुल्क में शायद ही कोई ऐसा शख्स होगा जो उनका कर्जदार न होगा, जिन्होंने इस मुल्क में एक ऐसा कानून बनाया, एक ऐसा आइन बना कर दिया जो हर उस शख्स के लिए जो इस समाज में दबे कुचले, और यूँ कह लीजिए कि एक ऐसा शख्स जिनको आखिरी सफ़ में माना जाता था, उसको सफ़ अव्वल में लाकर खड़ा करने का काम अगर किसी ने किया है तो इस देश के संविधान ने किया है। और उस संविधान के जो आर्किटेक्ट हैं, जो मेमार हैं, जिन्होंने बनाया है, जो ड्राफ्टिंग कमेटी के अध्यक्ष थे जनाब इज़्ज़त माब, हम सब के पेशवा, रहबर, रहनुमा, और मेरे लिए बहुत ही अजीज़ तरीन शख्सियतों में से एक शख्सियत डॉक्टर भीमराव अंबेडकर साहब की है। आज हम उन्हीं के बारे में जानेंगे, पढ़ेंगे और उनकी ज़िंदगी से बहुत कुछ सीखेंगे। तो खुलासा देख लीजिएगा, समरी जो है ज़ेर निसाब मजमून में ये बताया गया है कि इस मुल्क में जो आइन नाफिज है और उस आइन को तैयार करने में डॉक्टर अंबेडकर ने एक मेमार का किरदार अदा किया। बिल्कुल सही बात है। और अंबेडकर उस समाज से आते हैं जिसने सदियों से समाज में ऊंच नीच, छुआछूत, भेदभाव, यानी अस्तन टैक्स जिसको देना पड़ता हो। यार तसव्वुर करो, ज़रा सोचो। और अंबेडकर साहब का वो किस्सा, जब उनको क्लास टीचर ने पूछा कि बताओ वो कौन ऐसी चीज़ है जिसको हम देख सकते हैं लेकिन छू नहीं सकते, तो सारे बच्चों ने कहा कि चांद, सूरज, सितारे। लेकिन अंबेडकर साहब जो बाहर बैठे हुए थे वो जवाब देते हैं कि साहब मैं जवाब दूं? कहा कि हाँ बोलो। कहा कि वो पानी है जिसको हम देख तो सकते हैं लेकिन छू नहीं सकते। और वो वाकया कि जिस दिन पानी पिलाने वाला नहीं आया था तो अंबेडकर साहब भूखे प्यासे स्कूल से वापस गए थे। यानी उसको कोई पानी नहीं पिलाने वाला था तो वो पानी तक नहीं पी पाया। कैसा छुआ-छूत रहा होगा। आज हम लोगों से कोई बात ना करे, इग्नोर कर दे, तो हमारे दिल पर पत्थर गुजर मतलब आज ऐसे लगता हो कि पत्थर किसी ने दिल पे रख दिया हो, और कितनी चोट लगती है, कितनी परेशानी होती है। लेकिन एक ऐसा शख्स जिनको बिल्कुल एकदम निजी तौर पर छुआछूत का सामना करना पड़ता हो, तसव्वुर नहीं किया जा सकता कि किस तरीके से वो मुश्किल में रहे होंगे। लेकिन इन तमाम मुश्किलात और हालात और मसाइब के बावजूद वो शख्स झुके नहीं। वही बात आगे कही गई है। देखिए, भेदभाव का न सिर्फ ये कि सामना किया हो, बल्कि अम्बेडकर ने खुद उसी जाति छुआछूत को बर्दाश्त भी किया हो, झेला भी हो। लेकिन हालात जैसे भी आए हों वो उन हालात के सामने झुके नहीं। ये नहीं कि हाँ चला आ रहा है, सदियों से चलते रहेंगे। देखिए, मुसीबतों का आना इट्स अ पार्ट ऑफ लाइफ, बट उनको झेल ले जाना, उनका सामना करना और फिर वो दोबारा ना आए, इट्स आर्ट ऑफ लाइफ। ठीक है, तो झुके नहीं उन मुसीबतों के सामने, हालात के सामने उन्होंने हथियार नहीं डाल दिए, बल्कि उनसे निमटने के लिए जो एक लाहे अमल होता है, कि स्ट्रेटेजी होती है, उसको तैयार किया। और वो बल्कि हालात का सामना किया, और एक वक्त आया कि उन हालात को बदलने में वो कामयाब भी हुए। जिसको दुनिया हकारत की निगाह से देखती थी, उसी को दुनिया बाबा साहब के नाम से पुकारने लगी। ये बात सच है। और वो वजह क्या हुई? तालीम भी। इसलिए तालीम ही एक वाहिद ज़रिया है जिनसे हालात को सिर्फ बदला नहीं बल्कि बेहतर बनाया जा सकता है। अपने वजूद को मुस्तहकम, अपने वजूद, अपने अस्तित्व की लड़ाई है। एक ऐसा जाति जिसको कुम्हार जाति कहते हैं, महार जाति, जिसको लोग पूछ नहीं रहा है। अब बताइए, गले में मटका लगा के चलना पड़ रहा हो, अस्तन टैक्स देना पड़ रहा हो, कमर में झाड़ू बंधी हो, क्या मतलब बीत रहा होगा। आप तसव्वुर कर सकते हो बच्चों कि कैसे हालात रहे होंगे और किस तरीके से जहनी कशाकश और जहनी असमंजस, जहनी जो हालात और जहनी ख़ास तौर से जो पेचीदगी और उनके जहन में जो तनाव रहा होगा, इनका तसव्वुर तक नहीं किया जा सकता। कि ऐसे हालात में अम्बेडकर साहब ने हालात को बदला और बदलने के लिए तालीम का रास्ता चुना। ये नहीं कि हथियार लेकर चले आए, मैदान में मार देंगे, ब्राह्मणों को ख़त्म कर देंगे और ऐसा कर देंगे, वैसा कर देंगे।
یہ سب کچھ نہیں، بلکہ ایک ذریعہ چنا کہ کیسے بدلا جائے گا، تو لگا کہ نہیں، تعلیم، ایجوکیشن ایک واحد ذریعہ ہے جس کے ذریعے سے اس سماج کے جو بگڑے ہوئے حالات ہیں ان کو جو سمانتا مل سکتا ہے، ان کو جو کہہ لیجئے کہ عزت مل سکتی ہے، وہ تعلیم کے بدولت مل سکتی ہے، ایجوکیشن کے بدولت مل سکتی ہے۔ لہذا وہ شخص جس کو پانی پینے کا حق نہیں تھا، اس نے کیسا سمویدھان تیار کیا کہ کس کس کو کیا حق ملے، وہ سب کچھ اس میں درشا دیا ہے نا، وہ لکھ دیا، وہ بتا دیا۔ تو لہذا تعلیم سے انسان کو صرف وجود نہیں عطا ہوتا ہے، بلکہ صدیوں تاریخ ان کو یاد بھی رکھتی ہے۔ ٹھیک ہے بچوں، جیسا کہ امبیڈکر جی نے کر کے دکھایا تھا، ہے نا، ایک پریرنا سروت ہے، ایک پریرنا دائک ہے ہم سب کے لیے، اور ایک بڑا نام ہے، ایک عزت ہے، میرے لیے تو بہت ہی عزیز ہے۔ جب بھی میں کسی ایک شخصیت کا مطالعہ کرنا چاہتا ہوں تو ان میں ایک بڑا نام ڈاکٹر بی آر امبیڈکر کا آتا ہے۔ میرے لیے بہت معنی اس لیے بھی رکھتے ہیں کہ ان کی زندگی میں کچھ بہت ساری چیزیں ایسی ہیں جو ایک بلو دا مڈل کلاس کے جو لوگ ہیں ان سے سیکھنا چاہیے، ان سے، ہے نا۔ ویسے تو اس ملک کے ہر ایک شخص کو اس کا کہہ لیجئے کہ شکر ادا کرنا چاہیے، اسپیشلی مہیلاؤں کو، ہے نا، مہیلاؤں کو، عورتوں کو رائٹ ٹو ووٹ، ہے نا، ہندو ایکٹ بل، اور بھی بہت کچھ بنایا، ڈرافٹ انہوں نے کیا، لیکن پنڈت نہرو کے ذریعے وہ پیش کیا گیا تھا، ہم سب جانتے ہیں۔ اور پھر اس کے بعد کیا حالات آئے، پنڈت نہرو کو بھی ہندو ویرودھی گھوشت کیا گیا تھا۔ وہ سب کچھ پراپرٹی میں ادھیکار، حق، باپ کی پراپرٹی میں کوئی ادھیکار نہیں ہوا کرتا تھا لڑکیوں کا، لیکن ان کے جو کارہائے نمایاں ہے، بہرحال بہت ساری چیزیں جب آپ پڑھیں گے، بڑے ہو گئے تو بچوں جانو گے، تو لہذا اتنا ہی جان لو کہ اس کی شخصیت صرف شخصیت نہیں ہے، بلکہ آپ سب کے لیے پریرنا سروت ہے۔ جب آپ بڑے ہو گے، زندگی میں آگے بڑھو گے، تو ضرور ان کی جیونی ضرور پڑھنا۔ اچھا، آپ لوگ کمنٹ میں لکھ کے بتائیے گا ان کی بایوگرافی کا نام کیا ہے، ٹھیک ہے؟ چلیے سوال شروع کرتے ہیں۔ مارودی سوالات آبجیکٹیو کوشچن آپ سب لوگ ملائیے گا۔ 10 ایک سوال ہیں، بہت آسان ہے، ہو سکتا ہے اس سے ایگزام میں آپ سے کوشچن پوچھ لے۔ بھیم راؤ کے والد کا کیا نام تھا؟ جی، رام جی مالو جی سکپال ان کا نام تھا، آپشن سی۔ بھیم راؤ کے والدہ کا کیا نام تھا؟ بھیم راؤ کے والدہ کا کیا نام تھا بھائی؟ یہ بھیما بائی، بھیم بائی بھی آپ کتاب میں دیکھنے کو ملے گا، پیار سے لوگ بھیما بائی ان کو بلاتے تھے، ٹھیک ہے۔ بھیم راؤ کے دادا سرکار کے کس محکمے میں کام؟ جی فوج میں تھے صاحب، فوجی محکمے میں تھے۔ بھیم راؤ کی ولادت کب ہوئی؟ جی 14 اپریل 1891 کو۔ اچھا بتائیے گا کہ 14 اپریل کو کون سا دیوس مناتے ہیں ہم لوگ، لکھ کے بتائیے گا کمنٹ میں۔ بھیم راؤ کس جاتی سے تعلق رکھتے تھے؟ جی مہار جاتی سے ان کا تعلق تھا، یادو نہیں تھے، برہمن نہیں تھے بھائی، مہار جاتی تھا۔ بھیم راؤ کس عمر میں اسکول میں داخل ہوئے؟ جی 5 سال کی عمر میں داخل ہوئے تھے صاحب۔ بھیم راؤ کی وفات کب ہوئی؟ تو 1956 میں ان کی وفات ہوئی تھی، ٹھیک ہے۔ اور سوال نمبر 9 دیکھیے گا، بھیم راؤ کو بھارت سرکار نے کون سا اعزاز دیا؟ اچھا یہ تو بھارت رتن دیا تھا، لیکن ایک لمبے زمانے کے بعد دیا تھا، مرنوپرانت پراپت ہوا تھا، ٹھیک ہے، اتنا یاد رکھیے گا۔ بہرحال یہ تو ودیش رتن تھے، تو دنیا کے انمول رتنوں میں سے ایک رتن تھے ہمارے بابا صاحب، ان کو بھارت رتن کی آوشکتا ہی نہیں تھی، لیکن پھر بھی بھارت سرکار کا ایک بڑا سرووچ کہہ لیجئے کہ ایک ایوارڈ ہے، ایک ایسا ایوارڈ ہے جس سے لوگوں کو سمانت کیا جاتا ہے، تو بہرحال بھارت رتن ان کو ملا، لیکن مرنے کے بعد مرنوپرانت ان کو ملا تھا۔ پدم بھوشن بھی بھارت سرکار کا ایوارڈ ہے، پدم شری بھی ہے، یہ سارے ایوارڈ بھارت سرکار دیتی ہے اپنے ناگرکوں کو۔ کس طرح سے دیتی ہے ذرا ان کے بارے میں تفصیل سے آپ کو بتائیں گے جب آپ اس لائق ہوں گے، فی الحال آپ پڑھیے۔ بھیم راؤ نے کون سا مذہب اختیار کیا تھا؟ جی ہندو، مطالعہ تھا، پڑھتے تھے، تو بودھ مذہب انہوں نے اختیار کیا تھا۔ 10 سوال تھے، لیکن بھیم راؤ صاحب کے بارے میں پڑھنے اور جاننے کے لیے بہت کچھ ہے جو اس مختصر سے ویڈیو میں شاید بیان نہ کیا جائے، لیکن آپ لوگ اس کو ضرور پڑھیے گا، زندگی میں جب بھی موقع ملے تو ان کو ضرور پڑھیے گا، چونکہ انہی کی کتاب کے بدولت سے RBI کا وجود ہندوستان میں آیا ہے۔ یہ بہت کچھ ہے یار، ان کے لیے کہنے کے لیے بہت کچھ، اتنا کچھ ہے کہ میں بس اس ویڈیو میں بیان نہیں کر سکتا۔ اگر کبھی موقع ملے گا تو جب ان کا جنم دن آئے گا تو اس پر اسپیشل کلاس ڈاکٹر بھیم راؤ امبیڈکر پر ہم آپ کے لیے لے کر ضرور آئیں گے۔ ویسے آپ کو جن شکشکوں نے، جن معلموں نے آپ کو پڑھایا ہوگا اردو کتاب میں، تو ظاہر سی بات ہے بہت ساری باتیں انہوں نے آپ کو بتایا ہوگا۔ اچھا بتائیے گا کہ آپ کے ٹیچرز نے، میں جانتا ہوں اس ویڈیو کو بہت لوگ دیکھتے ہیں، پسند بھی کرتے ہیں، تو آپ اپنے طور پہ بتائیے گا کہ آپ کے معلم نے ڈاکٹر بی آر امبیڈکر کے بارے میں کیا بتایا تھا، کمنٹ میں لکھ کے بتائیے گا، ٹھیک ہے۔ فی الحال اس ویڈیو میں اتنا ہی، انشاءاللہ تعالیٰ پھر ملیں گے اگلی ویڈیو میں۔ فی الحال کے لیے پڑھتے رہیے، محنت کرتے رہیے، اور اپنے ایگزام پر نگاہ بناتے ہوئے، ٹارگٹ پہ فوکس کرتے ہوئے آگے بڑھتے رہیے۔
लक्ष्य पर निगाह रखिए और मेहनत कीजिए और लिखने की प्रैक्टिस जितनी ज़्यादा हो सके करते रहिए, क्योंकि आपकी कॉपी ही को प्रेजेंट होना है, पेश होना है। लिहाजा राइटिंग स्किल पे ध्यान दीजिएगा और आंसर राइटिंग पे फोकस कीजिएगा अभी से, तब इंशाल्लाह रिजल्ट आपके हक में होगा। ठीक है, वीडियो को भाई शेयर वेयर कर दिया करो, है ना, सदका जारिया समझ करके, और हो सके तो अपने दोस्तों के व्हाट्सएप ग्रुप में भी डाल दिया करो, क्या पता किसी का भला हो जाए इसी बहाने। ठीक है बच्चों, ठीक है, अल्लाह हाफिज़, फ़ी अमानिल्लाह।